अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम पढ़ने वाले हैं सुरेंद्र प्रकाश को, जो कि जदीद अफसाना निगार हैं। हालांकि उन्होंने चंद नावल भी लिखे हैं जिनकी तादाद बहुत कम है। असल नाम सुरेंद्र कुमार ओबराय था और कलमी नाम सुरेंद्र प्रकाश या सुरेंद्र रोष्ट था। सुरेंद्र प्रकाश लायलपुर फैज़ाबाद मगरबी पंजाब में 26 मई 1930 ईस्वी को पैदा हुए थे। सुरेंद्र प्रकाश का इंतकाल 9 नवंबर 2002 ईस्वी को मुंबई में हुआ था। सुरेंद्र प्रकाश के वालिद का नाम कृपाराम ओबराय था। सुरेंद्र प्रकाश ने बाकायदा तालीम कहीं से भी हासिल नहीं की थी, क्योंकि कहा जाता है कि 3.5 बरस की उम्र में सेंडन स्कूल लायलपुर में दाखिला लिया था, लेकिन पहले रोज़ ही मास्टर साहब ने ऐसा थप्पड़ मारा कि फिर कभी स्कूल का रुख न किया। उसके बाद अपने वालिद ने अपनी दुकान पर ही उर्दू की तालीम देना शुरू की थी। सुरेंद्र प्रकाश ने लिखने लिखाने का सिलसिला ताजोर सामरी की तहरीक पर 1944 या 45 में शुरू किया था और अपना कलमी नाम सुरेंद्र रोष्ट रखा था। ताजोर सामरी ने सुरेंद्र प्रकाश को अपना मुंहबोला बेटा बना लिया था और उन्हें टैगोरसानी बनाना चाहता था। ताजोर सामरी का असली नाम साधु राम था, जो कि अदबी दुनिया में शायर, अफसानानिगार और ड्रामा नवीस की हैसियत से मशहूर हैं। उनकी कुछ तहरीरें हैं: एक ज़िंदगी एक सदी, जब बंधन टूटे, दो रूपक, आग की गाड़ी जो ड्रामा है। इनकी और भी तहरीर हैं, लेकिन चंद को हमने देखा। सुरेंद्र प्रकाश की तहरीरों में पुख्तगी बारी अली के छोटे भाई नज़ीर तालिब की वजह से आई थी, जिसका वाक़या बहुत दिलचस्प है। एक रोज़ नज़ीर तालिब ने सुरेंद्र प्रकाश को नज़मा नामी एक लड़की का मोहब्बतनामा देते हुए कहा कि उसका जवाब लिखो। फिर यह खतूत का सिलसिला ऐसा चला कि सुरेंद्र ने 950 खतूत के जवाब लिख मारे। तब ये राज खुला कि नज़मा की तरफ से नज़ीर तालिब खतूत लिखा करते थे और वो ये चाहते थे कि सुरेंद्र की तहरीर में पुख्तगी आए। सुरेंद्र प्रकाश अदबी मजल्ला तख्लीक से वाबिस्ता रहे। मजल्ला का लुग़वी मानी किताबचा, रिसाला, जरीदा, मैगज़ीन के हैं। सुरेंद्र प्रकाश ने भारतीय टेलीविज़न के लिए दुनिया की बेहतरीन कहानियों पर मबनी सीरियल खजाना लिखी, जिसे यश चोपड़ा ने प्रोड्यूस किया था। यश चोपड़ा 2012 में फोत हुए। अब हम सुरेंद्र प्रकाश के कारनामे को देखते हैं। सुरेंद्र प्रकाश का पहला मतबूआ अफसाना देवता है, जो हफ्त रोज़ा पारस लाहौर में 1944 या 45 में शाये हुआ। सुरेंद्र प्रकाश के 4 अफसानवी मजमूए हैं। पहला अफसानवी मजमुआ दूसरे आदमी का ड्राइंग रूम, जो 1968 ईस्वी में शाये हुआ, जिसमें 13 अफसाने एक रिपोर्टाज है। और दूसरा अफसानवी मजमुआ बर्फ़ पर मकालमा 1981 ईस्वी में शाये हुआ, जिसमें 11 अफसाने हैं। और तीसरा अफसानवी मजमुआ बाज़गोई 1989 ईस्वी में शाये हुआ, जिसमें 12 अफसाने हैं। और यहीं तीसरे अफसानवी मजमूए बाज़गोई पर सुरेंद्र प्रकाश को साहित्य अकादमी अवार्ड से 1989 या 90 में नवाजा गया था। और आखिरी चौथा अफसानवी मजमूआ हाजिर हाल जारी 2002 ईस्वी में शाये हुआ, जिसमें 17 अफसाने शामिल हैं। तक़सीम हिंद के बाद वो अपने ख़ानदान के हमरा दिल्ली चले गए सुरेंद्र प्रकाश, जहाँ मुख्तलिफ़ तरह की मजदूरियाँ की उन्होंने बहुत स्ट्रगल की। कभी कंगिया और गजरे बेचे, कभी हाकर बने, कभी रिक्शा भी चलाए, यहाँ तक कि ढाबे पर काम, कभी किताब की दुकान पर काम, रेडियो स्टेशन के धक्के,
اور آخر میں وہیں سوڈا واٹر کا کاروبار جو کہ ان کے والد نے کیا تھا پہلے۔ انہوں نے بہت اسٹرگل کیا، لیکن قدرت کا انہیں زندگی کے ایسے تجربات سے گزارنے کا اصل مقصد شاید کچھ اور تھا۔ سریندر پرکاش دہلی سے 1970 کے لگ بھگ ممبئی آ گئے تھے، اور جلد ہی یہاں ان کو فلم انڈسٹری میں لکھنے لکھانے کا کچھ کام بھی ملنا شروع ہو گیا، اور ہمیشہ کے لیے اس شہر کے ہو گئے۔ ان کے چند ہم عصر افسانہ نگار کو دیکھتے ہیں: انتظار حسین، بلراج کومل، کمار پاشی، انور شجاعت، رشید امجد وغیرہ۔ یہ ہم عصر افسانہ نگار ہیں۔ سریندر پرکاش اردو افسانہ نگاروں میں ایک منفرد شخصیت کے حامل ہیں۔ انہوں نے ملک کی تقسیم کا درد محسوس کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے افسانوں میں ملک کے بٹوارے کا کرب اور اس کے بعد پیش آنے والے حالات کی منظر کشی ملتی ہے۔ جب سریندر پرکاش اپنے افسانے تخلیق کر رہے تھے تب ترقی پسند تحریک اپنے عروج پر تھی۔ اس کے بعد اس کے اثرات افسانوں پر بھی پڑ رہے تھے، لیکن انہوں نے اپنے لیے ایک نئی راہ منتخب کی اور نئی طرز تحریر کو اختیار کیا۔ حالانکہ اس وقت شاعروں میں اور افسانہ نگاروں میں تقسیم ہند کا اثر تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی ایک الگ راہ نکالی، نئی راہ نکالی۔ سریندر پرکاش کا داخل نصاب افسانہ بیجوکا نام سے سریندر پرکاش کا کوئی افسانوی مجموعہ نہیں ہے، بلکہ صرف ان کا ایک افسانے کا نام ہے، جو ان کے تیسرے افسانوی مجموعے بازگوئی میں شامل ہے، جس میں ان کو ساہتیہ اکادمی ایوارڈ بھی ملا تھا بازگوئی کے لیے۔ اور یاد رہے کہ بازگوئی کا پیش لفظ شمس الرحمن فاروقی نے لکھا ہے۔ سریندر پرکاش نے اس افسانے کا کردار پریم چند کے ناول گودان سے ادھار لیا ہے۔ ہوری، جس کے 5 بچے ہیں، اس کردار کو سریندر پرکاش نے پریم چند کے ناول گودان سے لیا ہے۔ اس میں ساری کرداریں: بڑی بہو، چھوٹی بہو، انگریزی شکاری، بیجوکا وغیرہ۔ بیجوکا سے مراد کھیت میں پرندوں کو ڈرانے کے لیے کھڑا کیے جانے والا مصنوعی رکھوالا، جو کہ انسان کا شکل دے کر، کپڑا وغیرہ پہنا کر کے انسان کا شکل دے کر کے بنایا گیا رہتا ہے، جس سے کہ پرندے دیکھ کر ڈر جائے کہ شاید اس میں انسان ہے۔